वालेकुम नाजरीन, मैं हूं राना नयाब सहाफ़त न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज हम एक ऐसे सीनियर कानूनदान वकील के साथ हुकूमत के हवाले से, कानून के हवाले से बात करेंगे और मुकदमात की समाअत के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। मैं जिस शख्सियत के बारे में बात कर रहा हूं, इनका नाम है सैयद गज़नफ़र अली, जिनके दो बेटे हैं। बड़ा बेटा सैयद सलमान अली और छोटा बेटा हारून अली सैयद। ये दोनों भी वकील हैं और सैयद सलमान अली ने 2020 में फ़िनांस सेक्रेटरी की सीट पर इलेक्शन भी लड़ा है। इनको वकालत से मुंसलिक हुए 20 से 25 साल का अरसा गुजर चुका है और अभी भी ये गरीबों के लिए मुफ्त वकालत कर रहे हैं। जी सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा, हमारी आवाम में भी ये सवालात हैं, गवर्नर ने एक तो शहबाज शरीफ का हलफ क्यों नहीं लिया? आइन के मुताबिक तो उसको हलफ लेना चाहिए, इस वाले से आप क्या कहेंगे? जी, उसमें गुजारिश ये है कि क्योंकि ये मैटर डिस्प्यूटेड था और सब जुडिस था बिफोर द ऑनरेबल कोर्ट, तो जब कोर्ट का कोई ऑर्डर आया है तो जाहिर है दूसरी पार्टी का ये इस्तेकाक होता है कि वो उसको असेल करें। तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि क्योंकि हुकूमती पार्टी उस वक़्त जो है वो पीटीआई थी और उनका ये इरादा था कि इसको हमने कोर्ट ऑफ लॉ में असेल करना है, तो वो उस अपनी ऑप्शन को जो है वो अवेल कर रहे थे। और दूसरा ये है कि उन्होंने गवर्नर साहब ने या सदर साहब ने उन्होंने अपनी पावर्स को देखना है कि वो किस हद तक जो है कानून उनको इजाज़त देता है और किस हद तक उनको इजाज़त नहीं देता। तो जो भी उन्होंने अपनी पावर्स को एक्सरसाइज किया वो इन अकॉर्डेंस विद लॉ था और वो कोर्ट ऑफ लॉ में जा रहे हैं। जी, और दूसरा सवाल ये आपसे है, आपकी पीटीआई से एफिलिएशन बहुत पुरानी है। जी, जब से मेरे ख्याल पार्टी का आगाज़ किया था इमरान खान जी। साहब ने, तो अब ये बताएं, पहले के इमरान खान में और आज के इमरान खान में आप क्या तब्दीली देखते हैं? इमरान खान ने तो तब्दीली का नारा लगाया है, लेकिन आप किस नज़र से इसको देखते हैं? जी, मैं 2000 से तकरीबन खान साहब के साथ रहा हूँ और मैं बुनियादी तौर पे उनके नज़रियात का हामी हूँ। इमरान खान की शख्सियत जो है वो नज़रियाती थी। उन्होंने जो पाकिस्तान के लिए आवाज़ बुलंद की थी कि हमारे ग्रीन पासपोर्ट की रिस्पेक्ट होनी चाहिए, दूसरे ममालिक में हमारी रिस्पेक्ट होनी चाहिए, हमारी माशी जो मामलात हैं वो बेहतर होने चाहिए, इंसाफ जो है वो हमारा डोर स्टेप्स पर होना चाहिए, उसके अलावा हॉस्पिटल्स की जो हालत है उसको बेहतर होने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मिला जुला के जो है ना उनके नज़रियात से हम इत्तेफाक करते थे। 2000 से लेके अब तक 2022 तक मैं खान साहब को देखता भी रहा हूँ, सुनता भी रहा हूँ, उनके साथियों को भी सुनता रहा हूँ। हामिद खान साहब उनके साथियों में से रहे हैं, अहमद अवैस साहब उनके साथियों में से रहे हैं। तो ये लर्नड लोग हैं, उस्तादों में से हमारे। दूसरी बात ये है कि खान साहब जो हैं पहले अपनी जो सियासत करते थे वो नेशनल लेवल पर थी। हुकूमत में आने के बाद अब वो इंटरनेशनल पर्सनैलिटी के मालिक हो गए हैं। उनका विजन, उनकी सोच, आज भी आप देख लें कि जो पहले दिन अपोजिशन ये कहती थी कि जी महंगाई बहुत ज़्यादा है और महंगाई जो है बहुत बढ़ गई है, हम आकर कंट्रोल कर लेंगे, पेट्रोल को कंट्रोल कर लेंगे, बाकी चीज़ों को हम देख लेंगे, तो अभी तो उनको 2-4 दिन हुए और उनकी चीखें निकल गई हैं और वो ये कहना शुरू हो गए हैं कि जी नहीं, ये पेट्रोल हमें नहीं समझ आती कि इमरान खान ने इसको कैसे कंट्रोल किया हुआ था। उसके बाद डॉलर की बात होती थी, कंट्रोल तो ये भी डॉलर को नहीं कर सके। तो मैं समझता हूँ कि लोगों को रिलीफ मिल रहा था। दूसरी चीज़ जो खान साहब बात कर रहे थे वो हमारी अगली जनरेशन की ज़्यादा बात करते हैं। हमारे मुल्क में दरख्त कटवाए गए थे, नहर के ऊपर आपको याद होगा दरख्त लगे हुए थे, तो उस दरख्तों को कटवा दिया गया था। लेकिन खान साहब ने ये अवेयरनेस दी कि हमें दरख्त लगाने हैं ताकि लोगों को ऑक्सीजन मिले। एक दरख्त जो है वो 25 बच्चों को ऑक्सीजन देने के लिए काफ़ी होता है। अब देख लें कि हमारे ममालिक में कितने, हमारे मुल्क जो है उसमें कितने कम दरख्त हैं, जबकि दीगर ममालिक में आप देखें कि जंगल भरे पड़े हैं और उससे हमारे मौसम का भी जो एनवायरनमेंट है वो बेहतर होता है। गर्मी की शिद्दत बढ़ती जा रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि वो खान साहब जो हैं वो एक विजनरी बंदे हैं। उनकी सोच, उनकी जो काविशें थी, जो उनकी कोशिशें थी, वो इस मुल्क के लिए थी, इस मुल्क के बच्चों के लिए थी, इस मुल्क की अगली जनरेशन के लिए थी। तो लिहाजा मैं तो ये समझता हूँ कि खान साहब पहले से बेहतर खान साहब मुझे लगे हैं
اور آج بھی وہ ہمارے ملک اور ہمارے بچوں کے لیے ہی سوچتے ہیں. تو آئی ایم ود ہم اسٹل. چلے شاہ صاحب، آپ نے ملکی صورتحال اور آئین کے حلف اٹھانے کے حوالے سے قانون کے مطابق ہم نے بتا دیا. مقدمات کی طرف چلتے ہیں. لوگوں میں شعور پیدا ہو رہا ہے، پہلے کی نسبت لوگ زیادہ پڑھ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے عدالتوں میں فیملی کیسز کی شرح بڑھتی ہی جا رہی ہے، جس میں ڈیورس ہے، گارڈین ہے، نان و نفقہ ہے. اس کی کیا وجہ ہے آپ کے خیال میں؟ جی میرے خیال میں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اخلاقیات ختم ہوتی جا رہی ہیں. تربیت کا ایلیمنٹ جو ہے اس کا لیول نیچے آ رہا ہے. بچیوں میں جو ہے وہ برداشت کم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور جو ہمارے مرد حضرات ہیں وہ اپنی ذمہ داریاں، اپنی لائبلٹیز کو پورا نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے یہ ایشوز آ رہے ہیں. اور بہت زیادہ تعداد بڑھ گئی ہے، اور بچیاں بہت زیادہ جو ہے وہ کورٹ آف لاء میں آتی ہیں خلا لینے کے لیے، مینٹیننس کے حوالے سے. اور جو ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ عمومی طور پہ یہاں پہ والدین جو ہیں وہ آتے ہیں اپنے حق کی لڑائی کے لیے، اور اس میں سفر کر رہے ہوتے ہیں بچے. جی بالکل. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ماں اور باپ میں 1001 اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن اس بچے کا کیا قصور ہے کہ جس کو مینٹین کرنا اس کے والد کی ذمہ داری ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کو پیار، محبت، شفقت دینا بھی اس کے والد کی ذمہ داری ہے. لیکن والدہ صرف اپنی ذاتی انا کی بنا پر والد کو بچوں سے ملنے نہیں دیتی. والد مینٹیننس اس وجہ سے نہیں دیتا کہ جی کیونکہ والدہ مجھے نہیں ملنے دے رہی تو میں مینٹیننس کیوں دوں، وہ والدہ کے پاس رہ رہا ہے، میری ذمہ داری نہیں بنتی. جبکہ ہمارا اسلام بالکل واضح طور پہ یہ کہتا ہے، اور محمدن لاء میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بچے کو مینٹین کرنا اس کے والد کی ذمہ داری ہے. اور یہی بات جو ہے ہمارے محمدن لاء میں بھی تحریر ہے. جی میرا خیال ہے کہ اس میں ہمارے جو نیولی ویڈڈ جوڑے ہوتے ہیں اس میں دونوں کے والدین بھی انوالو ہو جاتے ہیں. ادھر سے لڑکی کے والدین انوالو ہوتے ہیں اور وہ معاملات کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور اگر کوئی کمی کوتاہی ہو رہی ہوتی ہے تو وہ اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر رہے ہوتے ہیں اپنی بچی کو کہ بھی اس طرح سے نہیں، معاملات کو اس طرح سے ٹیکل کرو، اور وہ فالوور ہوتی ہے اپنے والدین کی. اسی طرح سے لڑکے کو اگر ہم دیکھیں تو ان کے والدین اور ان کے بہن بھائی بہنیں وہ سارے انوالو ہوتے ہیں اس میں، اس کو بتانے کے لیے کہ جی تمہاری وائف یہ غلطی کر رہی ہیں، تمہیں ایسے چلنا چاہیے. تو اگر بہتری ہم چاہتے ہیں تو ہمیں انڈیپینڈنٹ فیصلے کرنے ہیں. ہم نے اپنے بچوں کا بھی دیکھنا، اپنے والدین کا بھی دیکھنا، اور جو ہمارا قرآن کہتا ہے ہمیں اس کے مطابق چلنا ہے. قرآن اور سننا کے ہمیں ایڈورس نہیں چلنا چاہیے. ہم کہتے تو اپنے آپ کو مسلمان ہیں، لیکن ہم لوگ بہت سارے ایسے معاملات کرتے ہیں جو ہمارے اسلام میں جس کی اجازت نہیں ہے. بچی کو مینٹین کرنا، بچوں کو مینٹین کرنا، اپنی وائف کو مینٹین کرنا، والدین کو مینٹین کرنا، یہ ہماری ذمہ داریاں، لائبلٹیز ہیں جو ہمیں پوری کرنی چاہیے. اور اسی طرح سے بچی کو دیکھنا چاہیے کہ مجھے کس طرح سے یہ سارے معاملات کو اپنی جو یہ لائف ہے اپنی، اس کو کیسے سیکیور کرنا ہے. تو لیکن وہ بات پھر وہی آ جاتی ہے، کیونکہ بہت زیادہ انوالومنٹ ہوتی ہے، ہم خود تو کچھ سوچ نہیں رہے ہوتے ہیں، اور جب کوئی ڈائیورس ہو جاتی ہے تو اگلے ہی لمحے ہمیں بھی سمجھ آ جاتی ہے کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں اور کیا سارے معاملات تھے. تو یہ بنیادی وجہ بنتی جا رہی ہے کہ یہاں پہ عدالتوں میں بچیاں آ رہی ہیں. صرف ہم اگر اپنی حدود اور قیود کو سمجھ لیں، اپنی ذمہ داریوں کو پورا کریں، تو میرا خیال ہے کہ لیٹیگیشن کم ہو سکتی ہے. اور ہماری عدالتیں بھی جو ہیں اس میں یہی کہتی ہیں کہ جو گھر بچ سکتا ہے اس کو بچاؤ. اس کے لیے تمام وکلا کوشش کر رہے ہوتے ہیں، خواہ وہ لڑکی کی طرف سے پلیڈ کر رہے ہوں یا لڑکے کی طرف سے. لیکن ذہن میں ایک ہی بات ہوتی ہے کہ جو گھر بچ سکتا ہے اسے بچانا چاہیے، اور یہی چیز ہماری عدالتیں کرتی ہیں. وہ کوشش ہوتی ہے تمام فیملی کورٹس کی، گارڈین کورٹس کی، کہ جو گھر بچ سکتا ہے اس کو حتی الامکان کوشش کی جائے کہ اس کو بچایا جائے. تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا بچیوں کو بھی معاملات کو سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اور درگزر سے کام لینا چاہیے. اور لڑکوں کو میں یہی پیغام دوں گا کہ بھائی یہ آپ کی ذمہ داری ہیں، یہ بچے ہیں آپ کے، وہ آپ کی وائف ہیں، والدین ہیں، جو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے آپ کے سٹیٹس کے مطابق اس کو پورا کریں، ان کی تعلیم پہ توجہ دیں. اور صرف تعلیم پہ نہیں بلکہ تربیت پہ بھی توجہ دیں. پہلے بات ہوتی تھی تعلیم اور تربیت کی، اب صرف تعلیم کی بات رہ گئی ہے. تو میرا پیغام یہ ہے کہ تعلیم کے ساتھ تربیت بہت ضروری ہے.
शाह जी, अक्सर देखा गया है कि फौजदारी मुकदमात में 90% अक्यूज जो होते हैं मुल्ज़मान, वो अदम सबूत की वजह से बरी हो जाते हैं। क्या जब उस मुल्ज़िम को गिरफ्तार किया जाता है उस वक्त क्या वो सबूत काफ़ी नहीं होते? क्या वो गवाह काफ़ी नहीं होते जब उनको गिरफ्तार किया जाता है? लेकिन जब ट्रायल होता है तो उसमें 90% तक मुल्ज़मान बरी हो जाते हैं। इसकी क्या वजह है? जी, इसमें होता ये है कि जिस वक्त कोई एफआईआर लॉन्च की जाती है तो उसको देखा जाता है कि सरे दस जो है वो क्या जुर्म बनता है और हमारे पास क्या सबूत मौजूद है। उन सबूतों की बुनियाद पर ही ऑफेंस जो है वो मेड आउट हो रहा होता है। तो जिस वक्त उसको हिरासत में लिया जाता है उसके अगेंस्ट जो सबूत मौजूद होता है उसकी बुनियाद पर हिरासत में लिया जाता है और उसके बाद मैटर को इन्वेस्टिगेट किया जाता है। और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जब अपना दायरा वसी करता है तो उसमें वो अपने तमाम वो सबूत लेके आता है जिसकी बुनियाद पर वो गिल्टी करेगा या इनोसेंट करेगा उसको। यानी कि वो देखेगा कि ये इसका कितना कसूर है, क्योंकि गिल्टी डिक्लेयर करना या इनोसेंट डिक्लेयर करना ये आईओ का काम नहीं है, ये अदालत का काम है। लेकिन उसने सिर्फ सबूत इकट्ठे करने उस ऑफेंस से रिलेटेड। अब होता क्या है कि कंप्लेनेंट एक चीज़ कर देता है, मोस्टली केसेस में या तो कंप्लेनेंट राजीनामा कर लेता है या वो एलिगेशन झूठे लगा रहा होता है या वो इतना डाउटफुल केस लेके आता है कि जिसकी बुनियाद पर सज़ा नहीं दी जा सकती। जैसा कि आपने देखा, सीनियर कानूनदान ने मुल्क की सूरत हाल पर और सियासत के हवाले से कितनी हमें इंफॉर्मेशन दी। इसके साथ ही कैमरामैन दानिश नईम के साथ राना ने आपको दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।